अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप सब लोग कैसे हैं? अल्लाह ताला सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। फ़िरौन वो ज़ालिम हुक्मरान था जिसने बनी इसराइल पर जुल्म व सितम के पहाड़ तोड़ दिए, मगर इसका अपनी बीवी से सलूक इतना भयानक, दिल हिला देने वाला और खौफनाक हादसा है कि इससे हमें इल्म होता है कि औरत जैसी सिनफ नाज़ुक भी जब जज्बा ईमानी से सरशार होती है तो वो अपने सामने खड़े ज़ालिम, मगरूर और खुदाई दावा करने वाले शोहर फ़िरौन के सामने भी डट जाती है और डरती नहीं है। ये तो हम सबको इल्म है। जब फ़िरौन ने तमाम जादूगरों को अपने दरबार में हज़रत मूसा के मुकाबले के लिए बुलाया, मदऊ किया, तो तमाम जादूगरों ने हज़रत मूसा के मुकाबले में अपनी रस्सियाँ मैदान में छोड़ी, जो देखते ही देखते सांप बन गई। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपना असा नीचे फेंका तो वो एक बहुत बड़ा अजदहा बन गया, जो देखते ही देखते उन तमाम छोटे सांपों को निगल गया। जब ये वाक़या तमाम जादूगरों ने देखा तो वो मूसा के रब पर ईमान ले आए। और इस वाक़े का जब इल्म रहम दिल औरत हज़रत आसिया अलैहिस्सलाम को हुआ तो उनके अंदर भी जज्बा ईमानी सरशार हुआ। वो भी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के रब पर ईमान ले आई, उनके अंदर भी नूर हक पैदा हो गया। उन्होंने अपने ईमान का इजहार अपने ज़ालिम शोहर के सामने ना किया और अपने दिल ही में इस बात को पोशीदा रखा, क्योंकि वो ये जानती थी कि अगर इस बात का आशनार हो गए फ़िरौन तो वो उन पर जुल्म व सितम के पहाड़ तोड़ देगा। बदकिस्मती से हज़रत आसिया उस जालिम इंसान की बीवी थी जो रोज़ाना बनी इसराइल पर जुल्म सितम की दास्तानें रकम करता था। हक आश्कार होने के बावजूद वो जालिम शोहर सफाक अपनी हट धर्मी में अटा हुआ था। हज़रत आसिया ने फ़िलहाल अपने ईमान को पोशीदा रखा, क्योंकि कभी उम्मीद थी कि ये जानकर वो भड़क जाए और जुल्म सितम की तमाम हदें पार कर जाए। इसी वजह से वो अंदर ही अंदर चुप रहीं। फिर एक वाक़या ऐसा हुआ कि इनके दिल में फ़िरौन के ख़िलाफ़ नफ़रत की आग और उठी और भड़क उठी कि उसका नादार लोगों पर जुल्म सितम इंतहा को पहुंच चुका था। उसके एक दिन एक ऐसा वाक़या रूनुमा हुआ कि फ़िरौन की बेटी की कंघी करने वाली खादमा और लोंडी, जो कि पहले ही ईमान ला चुकी थी, वो फ़िरौन की बेटी की सर में कंघी फेर रही थी कि यकायक उसके हाथ से कंघी गिर गई। जब वो उस कंघी को उठाने लगी तो उस खादमा ने बिस्मिल्लाह पढ़ा। जब फ़िरौन की बेटी ने ये सुना तो पूछा, क्या मेरे बाप से भी बड़ा कोई है? तो वो खादमा, जो पहले ही मोमना बन चुकी थी, कहने लगी, हाँ, तुम्हारे बाप से भी बड़ा, हम सबको पैदा करने वाला, हम सबको पालने वाला और सबसे बड़ा वो रब्बे कायनात है, जो तुम्हारे बाप से भी बड़ा है। फ़िरौन की बेटी ने कहा कि ये बात मैं अपने अब्बा जान को बताऊंगी। तो खादमा बोली, बेशक तुम बता सकती हो। लेकिन उस लोंडी के अंदर इतना जज्बा ईमानी था कि वो अपनी बात पर अड़ी रही। तो जब इस बात का इल्म फ़िरौन को हुआ तो उसने खादमा को उसके बेटों समेत दरबार में बुलाया और पूछा कि बता, तेरा रब कौन है? उसने फिर भी अपनी वहदनियत का इकरार, अपने लफ्ज़ों का इकरार अपनी ज़बान पर रखा। ये सुनकर फ़िरौन आग बगोला हो गया और उसके अंदर एक इंतकाम की आग भड़क उठी जो उसकी फितरत के अंदर थी। उसने एक बहुत बड़ा पीतल का देगचा मंगवाया और इसमें तेल डालकर नीचे आग लगा दी, और जब वो तेल खोलने लगा तो उसने उस मोमना लोंडी के सामने सबसे पहले उसके बड़े बेटे को उस भड़कते हुए तेल में डाल दिया। जब माँ ने अपने सामने अपने बेटे को भड़कते तेल में उबलता देखा तो उसकी आंखों से आंसू रवा हो गए, लेकिन उसके अंदर ईमान और नूर इतना था कि वह नूर हक पर कायम रही। फिर उसने उसका दूसरा बेटा उसकी नज़रों के सामने तेल में डाल दिया। इस तरह फ़िरौन ने जब तीसरा बेटा डाला तब भी वो मोमना औरत अपने ईमान पर कायम रही। लेकिन जब फ़िरौन ने अब उससे छाती से दूध पीता शीर ख्वार बच्चा खींचा, जो कि उसकी छाती से लिपका हुआ था, तो वो ममता की मारी औरत
پھسلنے لگی، قریب تھا کہ وہ راہ حق سے پھسل جاتی، لیکن شیر خوار بچہ اللہ کے حکم سے قوت گوائی سے فیض یاب ہوا اور وہ بول اٹھا کہ اس عذاب سے جو آج ہم پر ہے اس آخرت کے عذاب سے کئی گنا کم ہے جو اس شخص کو ملے گا۔ تو اتنا کہنا تھا تو فرعون نے دونوں کو تیل میں ڈال کر ان کا انجام سفاکیت کا ایک نام جب اس سفاکیت کا علم حضرت آسیہ کو ہوا تو وہ جذبہ ایمانی سے اور سرشار ہو گئیں، ان کو مزید تقویت ملی۔ انہوں نے فرعون کے سامنے موسیٰ کے رب کا اقرار کیا تو فرعون نے کہا کہ شاید تمہیں جنون ہو گیا ہے، اسی مومنہ لونڈی کی طرح تمہارا بھی انجام ہوگا۔ پھر فرعون نے آسیہ کی ماں کو بلوایا کہ اپنی بیٹی کو سمجھاؤ۔ ماں بیچاری فرعون کے ظلم کو ستم کے ڈر سے بیٹی کو سمجھانے لگی کہ یہ ظالم تمہیں گھر سے نکال دے گا، کیونکہ عورت کا گھر سے نکالنا سب سے بڑی اذیت ناک بات ہوتی ہے، گھر والی کے دم سے ہی ہوتا ہے، مگر ظالم شوہر نے رحم دل عورت کو گھر سے دھکے دے کر نکال دیا۔ جب حضرت آسیہ اپنے عقیدے پر قائم رہیں تو اللہ سے جو دعا کی وہ اللہ نے ہمیشہ کے لیے سورہ تحریم میں رقم کر دی، رب ابنی لی عندک بیتا فی الجنۃ۔ حضرت آسیہ علیہ السلام نے کیا دعا مانگی؟ حضرت آسیہ علیہ السلام نے جنت سے بھی پہلے رب کا قرب، رب کا ساتھ اور رب کا پڑوس مانگا، رب ابنی لی عندک بیتا فی الجنۃ، اے میرے پروردگار میرے لیے اپنے پاس جنت میں ایک گھر بنا۔ اللہ کے پاس جو گھر ہوگا اس کی کیا خوبصورتی ہوگی کہ وہ گھر بھی جنت میں اور اللہ کے قریب بھی اور اللہ کے ساتھ۔ تو حضرت آسیہ علیہ السلام کی یہ دعا میرے پروردگار نے قبول فرمائی اور قرآن پاک میں لکھ دی گئی اور ہمیشہ کے لیے ہم تلاوت کرتے ہیں۔ فرعون نے جب ان کو گھر سے بے گھر کر دیا تو خداوند نے جنت میں ہمیشگی کا گھر عطا فرمایا اور حضرت آسیہ کا نام ہمیشہ قرآن پاک میں روشن ہو گیا۔ ابھی بھی فرعون کے ظلم و ستم ختم نہ ہوئے، اس نے فیصلہ کیا کہ حضرت آسیہ کو لکڑی کے ایک تختہ کے ساتھ کیلوں کے ساتھ ٹھوک دیا جائے گا، اسی لیے اسے میخوں والا فرعون بھی کہتے ہیں۔ میخوں کیلوں کے ذریعے وہ ایک بہت بڑا لکڑی کا تختہ لے کر اس کے اوپر حضرت آسیہ کو لٹا دیا گیا اور اس نے اوپر ان کے کیل ٹھکوا دیے اور اوپر سے چٹان کروانا چاہی تاکہ ابھی بھی یہ اپنے عقیدے سے ہٹ جائے، مگر حکم خداوندی سے اس سے قبل کہ ان کی جان قبض ہوتی ان کو پہلے ہی جنت میں ان کا گھر دکھا دیا گیا۔ ابھی چٹان ان کے اوپر گری بھی نہیں تھی مگر حضرت آسیہ کی روح پہلے ہی قبض ہو گئی۔ محققین بتاتے ہیں کہ انہوں نے آسمان پر اپنا جنت میں گھر دیکھا جو کہ ایک موتی کی طرح سفید خوبصورت گھر تھا۔ وہ اس گھر کو دیکھ کر مسکرائیں تو فرعون نے جب دیکھا کہ حضرت آسیہ مسکرا رہی ہیں تو وہ بولا دیکھو یہ پاگل ہو گئی ہے، اب مسکرا رہی ہے مرتے وقت۔ لیکن خداوند نے نہ صرف ان کا گھر جنت میں بنایا بلکہ ان کو ایک بہترین شوہر بھی عطا فرمایا جو کہ حبیب خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، یعنی کہ حضرت آسیہ کی زوجیت میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم جنت میں عطا فرمائے ایک بہترین گھر اور ایک بہترین شوہر۔ اس سے بڑھ کے ان کو کیا ملتا کہ اللہ تعالیٰ کے محبت اور اللہ تعالیٰ کے ایمان نے ان کو اس اتنے بڑے انعام سے نوازا۔ تو ہم جانتے ہیں کہ آج دونوں میاں بیوی میں سے جو بھی اپنے حقوق کا ناجائز فائدہ اٹھائے گا، اگر مرد اپنی حاکمیت کو ناجائز فائدہ اٹھاتے ہوئے ظلم و ستم کرے گا تو اس کا انجام بھی فرعونیوں کے ساتھ ہوگا، اور عورت کو بھی چاہیے کہ وہ صبر و شکر، تحمل اور اللہ خداوندی، حقوق کے خداوندی کو ادا کرتے ہوئے اپنی شوہر کی فرما برداری کرے تو وہ حضرت آسیہ علیہ السلام کے ساتھ ان کا ہوگا۔ اسی طرح دونوں کو حقوق اللہ ایک دوسرے کے سامنے ہیں، اب دونوں کو ضرورت اس بات کی ہے کہ وہ ایک دوسرے سے نیک سلوک رکھیں کیونکہ یہ ایک معاشرے کی تکمیل ہے، ایک گھر کی تکمیل ہے۔ اس طرح ایک پوری دنیا بلکہ ایک گھر، ایک معاشرہ اچھی تکمیل پاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ تمام گھروں میں سکون اور خوشحالی لائے، آمین یا رب العالمین۔